सुनन इब्न माजा की हदीस नंबर 1944 है। और ये क्या है, उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा कहती हैं कि रजम की आयत और बड़ी उम्र के आदमी को 10 बार दूध पिला देने की आयत उतरी, और ये दोनों आयतें एक कागज़ पर लिखी हुई मेरे तख्त के नीचे थी। ठीक है जी। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हुई और हम आपकी वफ़ात में मशगूल थे, एक बकरी आई और वो कागज़ खा गई। तो ये दो आयतें हो गई जो कि आज के कुरान में नहीं है। हदीस आपके सामने स्क्रीन पर आ जाएगी, टेंशन की बात ही नहीं है। यहां आपने अगर कॉपी पेंसिल रखी है, अगर आपका हाफजा तेज है, तो आपने एक बंदे को नोट करना है, मोहम्मद बिन इसहाक। इसको आपने ज़हन में रखना है। पहला रावी अबू सलमा, यहया बिन खलफ, अब्दुल आला, मोहम्मद बिन इसहाक को पिन पॉइंट करके साइड पे रखें। अब्दुल्ला बिन अबी बकर, अमरा और आयशा, ये सारे ठीक है। मोहम्मद बिन इसहाक को आपने पॉइंट करके रखना है, क्योंकि इसके ऊपर सारी गेम है। आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा कहती हैं कि कुरान में आयतें मौजूद थी रजम की और बड़े शख्स की रिजात की 10 की। फलम्मा माता रसूल, जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हुई, वतशागलना बिमौतिही दखल दाजिन फअकलहा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात होती है, हम लोग मशगूल हो गए, एक बकरी दाखिल हुई और उसने उसको खा लिया, उस वर्के को। यहां हमने दो चीजें ध्यान में रखनी है। नंबर एक कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हुई और वो वर्के मेरी चारपाई के नीचे थे और उसको बकरी आई और खा गई। और दूसरा मसला यहां से ये होता है, जो आपने ध्यान में रखना है, कि दो आयतें थी जो खाई गई हैं, एक रजम की आयत और एक रज़ात कबीर की आयत। ये 3 पॉइंट लिख लें पास। मोहम्मद बिन इसहाक, नंबर 2 बकरी के खाने का वाकया, और उसने खाया क्या, 2 आयतें, आयत रजम और रज़ात कबीर अशरा की आयत। ये 3 चीजें आपके सामने आ गई। अब हम चलते हैं। ये हदीस सिर्फ सुनन इब्न माजा के अंदर नहीं आई, ये हदीस मुस्नद अहमद में आई है, सही मुस्लिम में आई है, मुस्नद अबी यअला के अंदर आई है, मुसन्नफ के अंदर आई है, अब्दुर रज़्ज़ाक के अंदर, इसी तरीके से सीरत की कई किताबों के अंदर आई। रिवायत मुख्तलिफ जगह पर यह हदीस आई है, मगर मजे की बात यह है कि जितनी असनाद है बाकी सारी, किसी में भी बकरी के खाने का वाकया नहीं है, सवाए उस सनद के अंदर जो मोहम्मद बिन इसहाक के पास है। यानी मोहम्मद बिन इसहाक जिस सनद के अंदर रावी है, उसके अलावा जितने रावियों ने यह हदीसें बयान की हैं ना अपने उस्तादों को या शागिर्दों को, किसी ने भी यह वाकया बयान नहीं किया कि बकरी खा गई थी। यहां तक बयान हुआ है कि ये आयतें लिखी हुई थी, बस। इससे आगे बकरी आ गई खा गई, ये वाकया लिखा ही नहीं हुआ। अब ये जो मसला है ना कि एक जगह पर एक बड़ी तादाद है जो उसी वाक्य को बयान कर रही है, मगर इतना अहम वाकया कि 2 आयतें मौजूद थी जिनको बकरी खा गई। अब ये देखें आप, आज के दौर के अंदर भी ये इतना बड़ा इशू बना हुआ है, कुल हदीन इतराज करते हैं, झूठा प्रोपेगेंडा करते हैं, बकरी खा गई, बकरी खा गई, बकरी खा गई। उस वक्त ये बात नहीं बनी होगी, सोचें जरा, दुश्मन उस वक्त नहीं थे भाई। शुरू का जमाना था, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हो रही थी। हजरत आयशा कहती हैं, हजरत उमर फारूक का तो जमाना नहीं था ना, ये हजरत उस्मान गनी का, कि जी चार जानिब इस्लाम फैल चुका था। दुश्मन तो उस वक्त भी थे, बल्कि बिल्कुल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद अपने मुसलमान दुश्मन हो गए थे कई, मुनकरीन ज़कात हों, मुद्दईन नबूवत हों या मुर्तद्दीन हों। किसी ने भी ये इतराज उठाया, ये वाकया तो मशहूर हो जाना चाहिए था, ये तो जुबान ज़दे आम वाकया हो जाना चाहिए था। मगर मजे की बात है कि मोहम्मद बिन इसहाक के अलावा इस वाकया को किसी ने बयान ही नहीं किया। और सबसे बड़ा मसला, इन 2 टके के छनकना ना जानने वाले मुल्हिदों और ईसाई मिस्रियों के जो पेड टट्टू हैं, उनका मसला यह है कि वो इसी तरह के तफर्रुदात उठाते हैं। अब इस चीज को मैंने पॉइंट इसलिए उठाया है मोहम्मद बिन इसहाक का कि उसके अलावा किसी ने यह वाकया बयान ही नहीं किया, या दूसरी रिवायतों के अंदर आया ही नहीं है, और जिन जगह पर आया है अभी उनका हाल मैं दिखाऊंगा। इसलिए बयान कर रहा हूं कि ये एडम सीकर, जिसको मेरे छनकने का नहीं पता, अगर इन्हें अब भी जिद लगाई ना कि मैंने तफर्रुद की रिवायत पर चलना है, ते पुत्र मैं तेरे कान सेक देने ने। हाँ, मैं तेन हवाले बहाना वागे, टेंशन नहीं लेनी। अब चलते हैं कि सबसे ऑथेंटिक सही मुस्लिम के अंदर भी हदीस आई है। वाह जी वाह, वाह जी वाह, सही मुस्लिम, उसके ऊपर जरा नहीं हो सकती। मगर मजे की बात यह है, वहां वाकई नहीं आया ये। 1452A, B और C सही मुस्लिम के अंदर, तीनों हदीसें खोलकर देख जाएं। सिर्फ वाकया यहां खत्म होता है, कुरान के अंदर ये 10 रज़ात की मालूमात की आयतें मौजूद थी और इसी तरीके से रजम की आयतें मौजूद थी, किसी जगह पर भी नहीं है बकरी का वाकया। मुस्नद अहमद की, और मजे की बात बताऊं, उसमें भी मोहम्मद बिन इसहाक है। यानी जिधर मोहम्मद बिन इसहाक आया है ना, वहां बकरी का वाकया आया है। मगर मसला यह है कि मोहम्मद बिन इसहाक ज़ईफ है। जी अभी मैं दिखा देता हूं, यह मुस्नद अहमद है आपके सामने, और इसकी जिल्द है जनाब लंबी चौड़ी, 43वीं जिल्द, हदीस नंबर है 36,316। एक एक चीज को नोट करते रहें, पूरी सनद देखें। मैंने रेड हाईलाइट किया हुआ है इब्ने इसहाक के ऊपर, इब्ने इसहाक आया उसको मैंने रेड किया, क्यों? क्योंकि नीचे जब उन्होंने हदीस का नंबर 1 लगाया है तो उसके ऊपर उन्होंने लिखा है रेड के साथ, इस्नादुहु ज़ईफुन लितफर्रुद इब्ने इसहाक, और वो कौन है? वह हुआ मोहम्मद बिन इसहाक है।
اب محمد بن اسحاق ہونے کی وجہ سے ضعیف ہے. وفی متنی ہی نکارا، اس کے متن کے اندر تفرد ہے، یعنی یہ اکیلا ہی چیمپئن اٹھا تھا جس نے یہ واقعہ بیان کرنا شروع کر دیا. تو ابن ماجہ کی روایت ہو یا مسند احمد کی، محمد بن اسحاق کے تفرد کی وجہ سے یہ واقعہ بالکل ضعیف ہے. اب آپ کو میں بتاتا چلوں کہ بکری نے نہیں کھایا تو وہ گئیں کدھر. اب یہ ہوا کہ وہ پھر قرآن میں لکھی کیوں نہیں گئیں. دو آیتیں ہیں. اب یہاں سے شروع ہونے لگا تیسرے سوال کا جواب. پہلا میں نے آپ کو کلیئر کر دیا، محمد بن اسحاق راوی ضعیف ہے تفرد کی وجہ سے. اچھا، دوسرا میں نے آپ کو بیان کر دیا کہ وہ واقعی غلط ہے، وہ محمد بن اسحاق کی وجہ سے بالکل ہی واقعہ اکیلے نے بیان کیا. اب تیسری چیز رہ گئی کہ وہ دو آیتیں جو تھیں ان آیتوں کا بنا کیا. کوئی کہہ سکتا ہے کہ آپ ہوائی فائر کر رہے ہیں، آپ کے پاس کیا ثبوت ہے کہ دو آیتیں جو وہ نہیں تھیں، یا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں وہ آیتیں تھی بعد میں نہیں لکھی، تو آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم دکھائیں، کیونکہ جمع کرنے کے لیے تو آپ کو نص قطعی چاہیے. نص قطعی سے مراد یہ ہے کہ صرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہی قرآن جمع کر سکتے ہیں. ہم اب بائبل کی طرح تو نہیں ہے نا کہ دو دو ٹکے کے بندے اٹھ کے جمع کریں. پتر میں تینوں حدیثہ وہاں لگاواں، دو آیتیں ہیں نوٹ کر لیں، ایک آیت ہے رجم کی اور ایک آیت ہے رضاعت کی. دونوں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اندر منسوخ التلاوت ہو چکی تھیں اور آپ نے ان کو قرآن میں لکھنے کا حکم ہی نہیں دیا ہوا تھا. اس سے پتا چلا کہ وہ قرآن کا حصہ تھی ہی نہیں اس کا جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آپ نے جمع کر کے امت کو دیا تھا. اس سے پہلے جو آیتیں موجود تھیں وہ منسوخ التلاوت تھی، اس کو میں پچھلے ایپیسوڈ کے اندر ڈیٹیل میں بیان کر چکا ہوں. اب ہم شروع کرنے لگے ہیں پہلی آیت سے، رجم کی آیت سے. آپ کے سامنے حدیث ہے مستدرک علی الصحیحین، امام حاکم النیسابوری کی، اردو کے اندر 6 جلد ہے. حدیث نمبر ہے 8071. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہتے ہیں کہ جب رجم کی آیات نازل ہوئیں، عمر بن عاص اور زید بن ثابت، یاد ہے زید بن ثابت کون ہے؟ زید بن ثابت انصاری وہی ہیں کہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں قرآن جمع کیا کرتے تھے، کاتبے وہی ہیں. ہاں جی، تو زید بن ثابت انصاری اور عمر بن عاص بیٹھے ہوئے تھے اور مشورہ چل رہا تھا کہ کیا قرآن میں وہ آیت نہیں ہے رجم کی، اس کو لکھا کیوں نہیں. تو حضرت عمر کہتے ہیں جب یہ آیت نازل ہوئی تو میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوا. میں نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا میں اس آیت کو لکھ لوں؟ مجھے یوں لگا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو میرا حل کرنا اچھا نہیں لگا. کیا مراد ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس چیز کو ناپسند کرتے تھے کہ یہ آیت قرآن کا حصہ بنے، کیونکہ آپ نبی تھا، آپ کو پتا تھا منسوخ ہے، حکم باقی رہے گا. اور یہی وجہ ہے کہ اگلے پیراگراف کے اندر حضرت عمر بن عاص نے یہی چیز بیان کی ہے کہ عمل ہو رہا تھا، آیت نہیں لکھی گئی. اسے کہتے ہیں منسوخ التلاوت. سنن الکبرا امام نسائی کی، پرانے امام ہیں، 100-200 سال پرانے نہیں، دوسری صدی کے، اور جلد ہے 6. حدیث نمبر ہے 7110. مروان زید بن ثابت بیٹھے آپس میں باتیں کر رہے ہیں. کننا عند مروان وفینا زید بن ثابت، زید بن ثابت تھے اور ہمارے ساتھ مروان بیٹھے تھے. فقال زید کننا نقرأ والشیخ والشیخۃ فرجموہما البتۃ، زید کہتے ہیں ہم پڑھا کرتے تھے، قرات کیا کرتے تھے کہ یعنی شادی شدہ کو، مرد کو اور شادی شدہ عورت کو، دونوں کو رجم کرنا ہے. فقال مروان، تو مروان نے سوال کیا الا تجعلہ فی المصحف، کیا آپ لوگوں نے اس کو قرآن میں نہیں لکھا؟ تو زید بن ثابت کو کیا جواب دینا چاہیے تھا کہ لکھا ہے یا نہیں لکھا؟ آپ نے عمل کا ذکر کیا. آپ نے کہا کیا تم نہیں دیکھتے کہ بڑے بزرگ جو شادی شدہ لوگ ہیں ان کو زنا کرتے ہیں تو ان کو رجم کیا جاتا ہے، تو عمل تو موجود ہے. اب وہ آگے کہتے ہیں کہ لکھا کیوں نہیں. اس کے اوپر اب وہ جواب دینے لگے ہیں کہ حضرت عمر فاروق نے بھی ایک بار ہماری مجلس کے اندر یہی چیز ذکر کی اور کہا میں اللہ کے رسول کے پاس جاؤں گا اور کہوں گا تو میں یہ ساری چیز ذکر کروں گا کہ اس کو قرآن میں آنا چاہیے کہ نہیں آنا چاہیے. فَإِذَا ذَكَرَ آیت رجم، تو میں نے جب اللہ کے رسول کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا کر آیت رجم کا ذکر کیا، فقال، آخری 2 لائنیں، فقال یا رسول اللہ، کیا میں آیت رجم لکھ لوں قرآن کے اندر؟ قال لا استطیع، کہا اس کی اجازت نہیں ہے، اس کی طاقت نہیں ہے. مطلب کیا؟ یہ لکھنی نہیں ہے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے زمانے کے اندر ہی بتا دیا تھا، اپنی زندگی کے اندر ہی. اب یہ روایتیں موجود ہیں کہ رجم کی آیت لکھنی نہیں. تو جب لکھنی ہی نہیں تھی وہ آیت، قرآن کا حصہ ہی نہیں تھی، منسوخ التلاوہ ہو چکی تھی، تو چاہے بکری کھائے. اب دوسری آیت رہ جاتی ہے رضاعت کی.